वहीं भाई क्या कहते हैं आप इस केस में, एक तो ये अब तक जो कार्रवाई हुई है जी और आगे भी कुछ लोग इसमें हैं, वो जो आपने नाम लिए, तो क्या समझते हैं आपके साथ जो और बंदे थे वो भी गिरफ्तार होने हैं? अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुमायूं मुस्तफ़ा वज़ीरत अब्दुल गफ़ार और मैं रिहाइश पज़ीर बेसिकली गांव से मेरा ताल्लुक़ है, फुलाड़ियों से। मुझे मेरे को खास शिफ्ट हुए 2 महीने हुए थे। तो मेरा ताल्लुक़ इमरान से तो पहले ही था। इमरान मलक जो कि सहाफ़ी हैं, और उनके रेफरेंस ही मेरा 1.5-2 महीने पहले ताल्लुक़ हुआ था रज़ा रिन से। तो इस जो मामले में जो सारे इन्वॉल्व हैं, और रज़ा रिंद और इमरान जो हैं, उन्होंने मुझे जिस तरह फंसाया, जिस तरह मेरे साथ मेरा इस्तेमाल किया, मुझे ख़ुद पता नहीं चला। ये और भी लोगों को इस तरह कॉल्स करते रहे हैं, और अपना इनको लोगों की कमज़ोरियों का पता था, और दूसरे सहाफ़ी भी इनकी मदद करते थे इस काम के लिए, ठीक है। और अपना इस तरह इन्होंने मुझे जो है ना 6 तारीख को एक कॉल करने का कहा। मैंने मना करने के बाद रज़ा ने मुझे बताया कि आप कॉल करें, और उसका मसला बताया कि भाई इसका ये कमज़ोरी है, आप इस कमज़ोरी पे इसके बात करें। तो मैंने जो है ना रज़ा के कहने पे वो कॉल की तो वो मैंने उसे तारुफ़ करवाया। मैंने कहा भाई मैं फ़लाँ बात कर रहा हूँ, मेजर अरसलान बात कर रहा हूँ, और मुझे इस वक्त ये ज़रूरत है इस तरह पैसों की ना। तो 6 तारीख को उन्होंने कहा कि भाई ठीक है सुबह देखेंगे। मैंने कहा चलो ठीक है। फिर सुबह जो है अपना सुबह हुई, मैंने उस पर गौर ही नहीं किया और ना मुझे याद था। तो अपना रज़ा ने दोबारा मुझे रिमाइंड करवाते हुए बताया। मैं उठा, रूटीन के हिसाब से उठा। रूटीन के हिसाब से उठने के बाद मैं अपने एक काम से शहर आया, जहाँ पे मेरी मुलाकात दोबारा रज़ा से हुई। रज़ा के साथ मैं एक अपना इज़्ज़त शाह हैं जो कि उनके पास गए, किसी काम के हवाले से, रज़ा का ही काम था। तो वहाँ पे उन्होंने मुझे बताया, मैंने अपना एक मैटर था, मेरा अपना ज़ाती मैटर था, मैंने रज़ा से कहा कि इज़्ज़त शाह को रिक्वेस्ट करें मेरे काम के लिहाज से। तो उन्होंने रिक्वेस्ट भी की थी मेरे काम के लिहाज से। वहाँ से आते हुए रज़ा ने कहा आपका काम तो हो गया, आपने मेरा काम अभी तक नहीं किया। तो रज़ा ने फिर मुझसे दोबारा उनको कॉल करने पे कहा, और कहा कि आप बात करें उनसे। तो मैंने उनको कॉल की। मैंने उनको कॉल करके अपना कहा आफ्ताब मलक को ना कि आपने रात हमें ज़ुबान दी थी, तो आपने क्या किया। तो उन्होंने कहा कि भाई आप कर लें, कोई मसला नहीं है। तो मैं घबराहट में मैंने कहा सर आप, मैं तो हैदराबाद हूँ, मेरा आपसे एक नुमाइंदा या सोर्स आपसे रब्ता कर लेगा। तो मैंने रज़ा से कहा, मैंने कहा रज़ा मैं इनसे पैसे ना लूँगा ना मैं जाऊँगा। तो रज़ा ने कहा बेफिक्र हो जा, कोई मसला नहीं है, ये कुछ भी नहीं है, ऐसे वैसे जो भी मामला थे उन्होंने मुझे बताए ना। तो मैंने कहा नहीं मैं नहीं जाऊँगा, मैं इनकारी हो गया। इनकारी होने के बाद जो है रज़ा ने उनको, मैंने रज़ा को फोर्स किया। मैंने कहा भाई तू खुद कॉल कर, अगर कुछ भी नहीं है तो आप खुद कॉल करें। तो रज़ा ने उनको कॉल की, 2 कॉल्स की, उन्होंने कॉल नहीं उठाई। उसके बाद फिर रज़ा ने मुझे कहा कि आप कॉल करें। मैंने कॉल की, उन्होंने मेरी कॉल भी नहीं उठाई। तो इस तरह टाइम गुजर गया दोपहर का। तो मैं दोबारा अपने घर चला गया। घर जाने के बाद शाम का वक्त हुआ। शाम के वक्त दोबारा शहर में मुलाकात हुई रज़ा से। रज़ा ने कहा भाई अभी आप दोबारा उसको कॉल करें। मैंने दोबारा कॉल की, तो रज़ा के कहने पे KFC के पास उसको कॉल की, आफ्ताब मलक को। आफ्ताब मलक ने मुझे कहा कि भाई आप कहाँ हैं। मैंने कहा यार हमारा नुमाइंदा आप इंतज़ार कर रहा है KFC के यहाँ, आप कोई काइंडली बंदा भेज के वहाँ पे उसको अमानत दे दें। तो इस तरह जो है ना उन्होंने कहा ठीक है डन हो गया। इस दौरान रज़ा को एक कॉल मसूल होती है, इनके नुमाइंदा है ऐवान सहाफ़त का, जो मुझे नाम जहन से उतर रहा है, जो बड़ा है इनका, नहीं सॉरी, फलक शेर। हाँ फलक शेर की कॉल मसूल होती है। रज़ा और इमरान जो है मौके का फ़ायदा उठाते हुए रज़ा वहाँ निकल जाता है, और मुझे कहता है कि आप चले जाएं, कोई मसला नहीं है, कोई परेशानी नहीं बनेगी, कुछ भी नहीं होगा। और मुझे नाम देते हुए कहता है कि शाहज़ेब को भेज दो, कोई मसला नहीं, अगर आपको डर लग रहा है तो शाहज़ेब को भेज दो। तो मैं एतमाद में आते हुए, उनकी जाल में फंसते हुए, मैंने शाहज़ेब को भेज दिया। मैंने कहा चलो ठीक है भाई। शाहज़ेब वहाँ जाता है, शाहज़ेब के साथ मसला हो जाता है। उसके बाद रज़ा ने आफ्ताब को कॉल करके ये पूछा भी था कि भाई आपने किसी बंदे को पकड़वाया है, क्या मामला हुए। तो उनका इनकार था। उन्होंने कहा मैंने किसी बंदे को नहीं पकड़वाया। उसके बाद रज़ा ने बिल्कुल भी मेरे से रब्ता नहीं किया और मेरे साथ रब्ता ख़त्म कर दिया। अब क्या है देखिए, इसमें आप समझते हैं कि फलक शेर, हाशिम और इमरान मलक सारे इन्वॉल्व हैं? सर लाजमी है, दूसरे भी इनकी मदद करते रहे, और लाजमी है। एक और चीज़ इसमें सबसे अहम है कि एक एप्लीकेशन बनाई गई थी और उससे काम लिया जाता था, क्या वो आपको सिखाया?
سوری. کیا ایک ایپلیکیشن بنائی گئی تھی جس کے ذریعے ایک ٹیکنیکل اسکلس کے ذریعے بالکل یہ اپلیکیشن کا استعمال کرتے تھے. بالکل. وہ کیا تھی طریقہ کار وہ جس سے کہ اس طریقے کا ایک ایپلیکیشن تھا جس سے پاکستان کے ادارے حیران ہیں کہ یہ کس طرح سے بن گئی؟ سر بالکل وہ اس اپلیکیشن کا استعمال کرتے تھے، اور ایک لوگ کو نہیں، انہوں کو صحافی ہیں تو ان کو لوگوں کی کمزوریوں کا پتہ تھا. یہ منشیات فروش کو منشیات فروش کے دھمکیاں دیتے تھے، اور دوسروں کو مطلب جس کی جو کمزوری تھی اس کو اس کمزوری کے لحاظ سے دھمکیاں دیتے تھے، کال کرتے تھے اور ان کو بتاتے تھے کہ ہم فلاں بات کر رہے ہیں، ہم فلاں بات کر رہے ہیں. میری غلطی صرف اتنی ہے کہ میں نے ان کے کہنے پہ ایک کال کی ہے، وہ بھی اپنا نام ہے اس کا ملک آفتاب. انہوں نے مجھے بتایا تھا، اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا تھا، بلکہ انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ ایک سویلین ہے اور اپنا کاروباری شخص ہے، اور اس کا کوئی جام شوروں میں پلاٹ کا مسئلہ ہے. مجھے انہوں نے صرف اتنا بتایا. بعد میں مجھے پتہ نہیں تھا کہ اس کا کیا رزلٹ نکلنا ہے، کیا ہونا ہے. مجھے اس بارے میں کوئی علم کیا نہیں تھا. اسپیسیفک یہی چیز تھی کہ لوگوں سے صرف یہ نوکریاں لینے کے لیے سرٹیفکیٹ، یا کوئی اور بھی اور اس طرح کے کام تھے جس سے جھانسا دے کر یہ پیسے لیتے؟ سر یہ ان کا ایک قسم کا یہ کاروبار تھا. کیا کیا کاروبار تھا؟ یہ ایک قسم کا کاروبار تھا، لوگوں کو بلیک میلنگ. نوکریوں کے دلواتے بھی تھے یا صرف ایسے جھانسا دے کے پیسے لے لیتے تھے؟ سر کوئی اس میں صداقت نظر نہیں آتی. تو یہ پیسے لیتے تھے بس. اور اس میں جو صحافی تھے ان کے علاوہ آپ نام لے رہے ہیں، ان کے علاوہ کوئی اور ہے؟ سر ان کے جتنے بھی ایوان صحافت کے معزز بھی کہا جائے تو وہ بھی ان کو کمزوریاں لوگوں کی بتاتے تھے. کیا آپ نام لیں گے ان کے؟ سر مجھے نام اتنا ڈیٹیل میں تو نہیں پتا. فلک شیر کا ایک مجھے یاد ہے، دوسروں کا ایک شر ہے اس کا نام میرا خیال ہاشم. تو یہ ایک ایپلیکیشن والا معاملہ اب تک حل نہیں ہوا. ابھی دوسری دفعہ آپ سے سوال کر رہا ہوں. جی یہ کیا چیز تھی جس سے کہ مطلب نمبر بھی ایک اداروں کے آپ کے پاس آ رہے تھے، وہ ٹریننگ کیسے آپ کو دی تھی، اور ان کے نام بھی آ رہے تھے سامنے آ رہے کال کرنے والے کو؟ وہ ایپلیکیشن کا استعمال عمران کرتا رہا ہے، اسے اس بارے میں زیادہ مزید پتہ ہوگا. اس ایپلیکیشن کا استعمال سر وہ کوئی آن لائن ایپلیکیشن ہے، اس کے ذریعے یہ کال کرتے تھے. تو یہ ڈیجیٹل ایکوپمنٹ آپ سمجھتے ہیں وہ کس کس طرح کا استعمال کرتے تھے اور آپ کو کیا سکھاتے تھے؟ سر مجھے انہوں نے صرف یہ ایک کال کرنے کا کہا تھا، اور اس کے علاوہ مجھے انہوں نے کوئی بھی اپنا ابھی تک مزید جو ہے نا گہرائی میں راز نہیں دیا تھا. جی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب بھی ان کے پاس کچھ لوگ جو رہتے ہیں لازمی یہ اور بھی لوگوں سے کال کرواتے تھے؟ بالکل. اور ان کے پاس بہت سارے ثبوت بھی ہوں گے جو دوسرے لوگ ہوں گے؟ بالکل. آپ نے کس کس طرح کے ان کے پاس ثبوت دیکھے ہوں گے؟ سر اپنی پرائیویسی تو انہوں نے کبھی مجھے ڈیپلی شیئر نہیں کی، لیکن اتنا مجھے ضرور علم ہو گیا تھا کہ یہ ان کا کاروبار بن چکا ہے. یہ لوگوں کو اس طرح کال کر کے لوگوں کی کمزوریاں اپنے پاس اکٹھی کر کے لوگوں کو بلیک میل کرتے تھے. تو ابھی آپ کیا چاہتے ہیں کہ کیا دیکھیں آپ نے تو ابھی عدالت میں کیس آ گیا ہے. جی سر. اب آپ کیا کریں گے؟ سر میں الحمدللہ ایک محب وطن ہوں، اور مجھے اگر اس طرح کا کوئی بھی پتہ ہوتا جھانسے کا کہ مجھے جال میں پھنسایا جا رہا ہے، اور میں نے آپ کو شروع میں بھی بتایا کہ مجھے یہاں شفٹ ہوئے صرف 2 مہینے ہوئے. میں اپنا بس ٹھیک ہے ایک صحافی تھا، میں نے چلو ٹھیک ہے یار صحافت میں قدم رکھا جائے، میں اس لیے ان کے ساتھ چل پڑا. لیکن مجھے اس بارے میں اگر ذرا سا بھی پتہ ہوتا تو میں اپنے اداروں کی نقصان کر رہا ہوں یا میں اپنے ملک کا نقصان کر رہا ہوں تو میں کبھی بھی ان کا ساتھ نہ دیتا. ابھی آج آپ کا ہو سکتا ہے کہ 164 کا بیان ہو. جی. تو جو ابھی مجھے آپ باتیں کر رہے ہیں، کیا اسی طرح کی باتیں جیسے آپ کے سامنے؟ جی، جو حقیقت اور سچ ہے اور جو مجھے پتہ ہے میں وہ انشاءاللہ سب کچھ بتاؤں. کچھ ثبوت ہیں آپ کے پاس آپ کے موبائل میں یا کسی ڈیجیٹل ایکوپمنٹ میں؟ سر اس طرح کے میں کنشور نہیں ہوں، ہو سکتے ہیں شاید.